मुझे अपने सारे काम खुद करने की आदत है। अगर कोई हेल्पर मिल भी जाए तो मुझे उसका काम पसंद नहीं आता है। वैसे तो ये एक बहुत अच्छी आदत है कि आप किसी पे डिपेंड नहीं करते, अपने काम खुद कर लेते हैं, किसी का मुंह नहीं देखना पड़ता है कि ये बंदा आएगा तो मेरा काम होगा। लेकिन कभी कभी ये आदत बड़ी तकलीफ दे भी हो जाती है, क्योंकि काम बहुत ज्यादा होते हैं और आपको किसी न किसी की हेल्प जरूर लेनी चाहिए। लेकिन असल मसला ये होता है, आपके साथ जो लोग आपकी हेल्प कर रहे होते हैं वो आपसे आधी उम्र के होते हैं, जिसमें या आपके बच्चे हों या आपकी हाउस हेल्प हो। इसलिए आपको जो एक्सपीरियंस होता है और एक्सपीरियंस कर करके जो परफेक्शन आपके काम में आई होती है, उनको यहाँ तक पहुँचने में थोड़ा सा टाइम लगता है। ये चीज मैं खुद तो समझती हूँ। ऐसे में मैं फिर क्या करती हूँ, मैं खामोश हो जाती हूँ। तो जो काम जैसा कर दे, अगर काबिल कबूल है तो ठीक है, नहीं तो फिर या तो मैं उसको खुद से दोबारा कर लेती हूँ या फिर मैं उसको ठीक कर लेती हूँ। और यही जिंदगी का असूल है, उन चीजों के साथ गुजारा कर लो या उन्हें खुद ठीक कर लो। तो यहाँ मैं अपना जो वाटर फिल्टर है, यहाँ पे करीब कोई भी नहीं था कि जो उसको चेंज करता, तो इसे मैंने अब खुद चेंज कर लिया। इसमें कोई इतनी साइंस नहीं थी, बस उनके फिल्टर थे वो मैंने चेंज करने थे। जब से पाकिस्तान आई हूँ इंतहा की गर्मी है। एक आध दिन बारिश होती है, 2-4 घंटे सही गुजर जाती है, या ज्यादा से ज्यादा एक रात सुकून से गुजर जाती है। लेकिन उसके बाद जो हब्स होती है उसकी वजह से और ज्यादा हालत खराब हो जाती है। ये जो सावन का महीना होता है ये मेरे लिए बहुत मुश्किल होता है। ज्यादा गर्मी भी बर्दाश्त कर लेती हूँ, ज्यादा सर्दी भी बर्दाश्त कर लेती हूँ, लेकिन ये जो बरसात का मौसम है इसमें मेरी तबीयत बड़ी अजीब सी हो जाती है। बस मेरा दिल घबराता रहता है हर वक्त और मुझे बहुत ज्यादा गर्मी लग रही होती है। और पाकिस्तान आने के लिए ये मन तो बिल्कुल भी जो है ना काबिल कबूल नहीं है। और जिन लोगों ने मुझे मना किया था कि इस मंथ में ना जाओ, तो मैं बिल्कुल उनकी बात से मुत्तफिक हूँ कि इस मंथ में मुझे नहीं आना चाहिए था। अभी सब लोग मुझे ये बात कहेंगे कि जी आना तो पाकिस्तान में ही है। जी बिल्कुल बिल्कुल पाकिस्तान में ही आना है और इंशाल्लाह आना ही आना है, लेकिन जाहिर सी बात है फिर किसी तरतीब से आना है। अभी मेरे घर में एसी नहीं है, एक कूलर है और एक कूलर में पूरी नहीं पड़ रही थी। तो अब सोचा हुआ है कि जब नेक्स्ट पाकिस्तान आऊंगी अगर गर्मियों में, तो इंशाल्लाह उससे पहले पहले अपना बंदोबस्त कर लूंगी कि एसी हो जाए, ताकि कम से कम सुकून से जो 1-2 महीने गुजारने होते हैं वो बंदा गुजार के जाए। मजबूरी ये है कि बच्चों की छुट्टियां गर्मियों में होती हैं और सर्दियों में नहीं होती, और बच्चों के अलावा तो मुझे लगता है कि मेरा पाकिस्तान में और कोई काम ही नहीं है। मुझे मेरी लाइफ में बड़ी रिजेक्शन का सामना रहा है। ना मुझे काबिल बेटी समझा गया, शादी हो गई, शादी के बाद ना मुझे काबिल बीवी समझा गया, ना ससुराल वालों ने ना मैके वालों ने, यानी कि किसी ने भी इतनी वैल्यू नहीं दी। ये सारी बातें करने का मतलब ये नहीं है कि मैं अंडर कॉन्फिडेंस हूँ। ये सारी बातें बताने का मतलब ये है कि कभी भी आप अपने आप को कम ना समझें। और ये बात आज मैं बहुत अच्छी तरह से जानती हूँ कि मुझसे बेहतरीन कोई भी नहीं है। चाहे दुनिया में मुझे कोई भी जैसा भी कह दे, लेकिन मुझे मेरी नज़र में जो इज्जत चाहिए वो मैं अपनी नज़र में अपने आप को खुद दूंगी, कोई और नहीं देगा। और अल्हम्दुलिल्लाह आज मैं ये बात समझ चुकी हूँ कि मुझसे ज़्यादा काबिल कोई नहीं है, मुझसे ज़्यादा लायक कोई नहीं है, मुझसे ज़्यादा बेहतरीन कोई नहीं है। मैं अल्लाह ताला की बनाई हुई बेहतरीन तख्लीक हूँ और ये सब कुछ मुझे किसी को साबित करने की ज़रूरत भी नहीं है, क्योंकि असल इज्जत वही है जो आप अपनी करते हैं, असल मोहब्बत वही है जो आप खुद से करते हैं। सारे रिश्ते सिर्फ और सिर्फ आपके साथ तब तक जुड़े रहते हैं जब तक उन्हें आपसे कोई मतलब होता है, उन्हें आपसे कोई गर्ज होती है। जैसे जैसे दूसरों की मोहब्बतें, दूसरों की गर्ज, दूसरों की जरूरतें दूसरी तरफ से पूरी होना शुरू हो जाती हैं, तो किसी को भी आपकी जरूरत नहीं रहती। इस बात को हम जितनी जल्दी समझ लें उतना ही अच्छा है। मुझे तो खैर बहुत देर बाद समझ आई, लेकिन मेरा ये ख्याल है कि देर कभी भी नहीं होती। जो बात आपको जितनी जल्दी समझ आ जाए, जब भी समझ आए, समझो कि ये उसका परफेक्ट टाइम है। अपनी लाइफ को बेवजह की दोस्तियों में, बेवजह के रिलेशंस में, बेवजह के रिश्तों में उलझाने से बेहतर है कि अपने आप को बेहतर करें, अपनी लाइफ को बेहतर करें और सब कुछ आपके पीछे पीछे चलता आएगा। आप यकीन करें कि अब रिश्ते सिर्फ आपकी हैसियत, आपकी दौलत, आपके रख रखाव, आपके लाइफस्टाइल उसके साथ चलते हैं। जितना एक्सपीरियंस इस चीज का मुझे हुआ है शायद ही किसी को हुआ हो, क्योंकि मैंने अपनी लाइफ में बहुत रिश्ते बनाए हैं, लेकिन आज मेरे साथ
ایک رشتہ بھی نہیں کھڑا ہوا، اور اس کی وجہ بھی میں خود ہوں، کیونکہ مجھ میں کانفیڈنس نہیں تھا، مجھے اپنے بارے میں کچھ بھی نہیں پتا تھا، مجھے خود پر بھروسہ نہیں تھا کہ میں اپنے لیے کیا کر سکتی ہوں۔ مجھے صرف یہی ڈر رہتا تھا کہ اگر یہاں سے جاؤں گی تو کہاں جاؤں گی، کہاں رہوں گی، کہاں سے کھاؤں گی۔ سیلف ریسپیکٹ کے نام کی کوئی چیز پتا ہی نہیں، کبھی کسی نے اسپیشل فیل کرایا ہی نہیں تھا۔ میرا فیوریٹ سبجیکٹ تھا ہوم اکنامکس، اور اس وجہ سے مجھے گھرداری سے، گھر کے کاموں سے اور آرٹ سے بہت زیادہ شغف تھا۔ مجھے یہ ساری چیزیں اچھی لگتی تھی، لیکن جب بھی میں اپنا کوئی بھی آرٹ کا کام کرنے بیٹھتی تھی تو مجھے میرے گھر والے کہتے تھے کہ ہر وقت تم یہ فضول کام لے کر بیٹھی رہتی ہو۔ تو یا تو میں وہ کام کرنا چھوڑ دیتی تھی یا پھر میں وہ کام چھپ کے کرتی تھی، کیونکہ مجھے پتا تھا کہ ایک کام کے کرنے کے بعد جو کچھ مجھے سننے کے لیے ملے گا تو اس سے بہتر ہے کہ میں وہ کام چھپ کر کروں یا نہ کروں۔ آج میں سوچتی ہوں کہ میں بہت کچھ کر سکتی تھی، لیکن اپنے انڈر کانفیڈنس ہونے کی وجہ سے میں کچھ بھی نہیں کر پائی، اپنی پوری زندگی، اپنی پوری لائف ویسے ہی ضائع کرتی۔ اور میرا دل کرتا ہے کہ میرے بعد آنے والے لوگ جن کے پاس ابھی ٹائم ہے وہ اپنا ٹائم ضائع نہ کریں۔ اگر ان کے اندر کوئی صلاحیت ہے، اگر ان کے اندر کوئی قابلیت ہے تو وہ اسے باہر نکالیں، اسے یوز کریں، ایز اے ہابی یوز کریں، ایز اے پروفیشن یوز کریں۔ اگر آپ کے پاس کوئی ہابی ہے اور آگے چل کر آپ اس میں اتنے پرفیکٹ ہو جاتے ہیں کہ وہ آپ کا پروفیشن بن جاتی ہے، تو آپ یقین کریں کہ اس سے زیادہ سکون والی کوئی چیز تو ہو ہی نہیں سکتی، کیونکہ جس کام سے آپ محبت کرتے ہیں اسی کام سے اگر آپ کی روزی جڑ جائے تو اس سے زیادہ سکون والی کیا چیز ہو سکتی ہے۔ زندگی میں سکون سے زیادہ کوئی چیز بھی نہیں ہوتی۔ جب آپ کے پاس سکون ہوگا تو آپ اپنے پیسے کو بھی انجوائے کریں گے، آپ کے پاس سکون ہوگا تو آپ اپنے رشتوں کو بھی انجوائے کریں گے، سکون ہوگا تو آپ ہر چیز کو انجوائے کر سکتے ہیں۔ پیسوں کے لیے اگر آپ کوئی جاب کر رہے ہیں، اس جاب میں پیسے تو ہیں، لیکن اگر آپ کو وہ کام کرنا پسند ہی نہیں ہے تو وہاں پہ آپ جس طرح مرضی پیسے ارن کر لیں، لیکن آپ کو سکون نہیں ہوگا، کیونکہ آپ کو اس کام کو کرنے میں مزہ ہی نہیں آ رہا ہوگا۔ آج کل کی لڑکیوں کے لیے بھی اتنا ہی کیریئر بنانا ضروری ہے جتنا کہ لڑکوں کے لیے ضروری ہے۔ میں یہ بات مانتی ہوں کہ گھر مرد کی کمائی سے چلتا ہے، عورت کی کمائی سے تو کبھی بھی پوری نہیں پڑتی، لیکن جب عورت کماتی ہے تو اس میں ایک سیلف کانفیڈنس آتا ہے، اسے لگتا ہے کہ میں کسی قابل ہوں، میں کچھ کر سکتی ہوں۔ اپنے وقت میں جب میں کچھ کرنا چاہتی تھی تو میرے گھر کے مرد کہتے تھے کہ اب ہم عورتوں کی کمائی کھائیں گے، اس طرح کی باتیں کر کے مجھے چپ کرا دیا جاتا تھا۔ او بھائی، آپ نہ کھاؤ نا عورتوں کی کمائی، آپ خود مرد ہو، تم کماؤ، کھاؤ، جو مرضی کرو۔ عورت تو صرف اتنا کمانا چاہتی ہے جتنا اس کے اندر کانفیڈنس آ جائے، جتنا اسے لگے کہ ہاں اگر مجھے کوئی چھوٹی موٹی ضرورت پڑے گی تو مجھے اپنے شوہر کے آگے ہاتھ نہیں پھیلانا پڑے گا۔ لیکن اب وقت بدل گیا ہے، تقاضے بدل گئے ہیں۔ میرے خاندان کے جن لوگوں کو میرے کام کرنے پر اعتراض تھا، آج ان کی بیٹیاں وہ سب کچھ کر رہی ہیں، باہر جا کے جابز بھی کر رہی ہیں اور بیوٹیشین بھی بن رہی ہیں۔ اور میرے بیوٹیشین ہونے پہ سب کو بہت ہی اعتراض ہوتا تھا، اور وہاں پہ سب سے بڑا فالٹ میرا اپنا تھا، کیونکہ مجھے اپنے حق کے لیے بات کرنی نہیں آئی، مجھے اپنے حق کے لیے بولنا نہیں آیا۔ ہزار جواز ہونے کے باوجود بھی میں کسی کو یہ نہ کہہ سکی کہ میرا کام کرنا کس لیے ضروری ہے، لیکن مجھے جب موقع ملا تو میں نے اپنی ہر صلاحیت کو خوب آزمایا۔ جہاں مجھے اجازت نہیں تھی اپنے شہر میں جاب کرنے کی، میں نے آؤٹ آف کنٹری جاب کی اور بہت اچھے طریقے سے کی، اور ابھی تک کر رہی ہوں۔ ہاں، مجھے لگتا ہے کہ دیر ہو گئی ہے، لیکن اتنی دیر بھی نہیں ہوئی کہ میں اپنی لائف کو انجوائے نہ کر سکوں۔ میں نے اپنی زندگی کے سارے پچھتاوے ختم کر دیے ہیں، اور آج میں ایک قابل بیٹی بھی ہوں، بلکہ میری ماں تو مجھے یہ کہتی ہے کہ یہ میری بیٹوں جیسی بیٹی ہے۔ وہاں سے یہاں تک کا سفر مشکل بھی تھا اور لمبا بھی تھا، لیکن بہرحال سفر جتنا لمبا ہو یا مشکل ہو، آخرکار اسے ختم ہونا ہی ہوتا ہے۔ باتیں تو اتنی ساری ہیں کہ اگر میں آپ کے ساتھ کرنے لگوں تو 1 گھنٹے کی ویڈیو بھی کم ہو جائے، لیکن آج کے لیے میرا خیال ہے اتنا ہی کافی ہے۔ اور اگر آپ کو میری آج کی ویڈیو اچھی لگی ہے تو اسے اوروں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا، تاکہ اور بھی کسی کا بھلا ہو سکے۔ چینل پہ نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر لیں، تاکہ آپ کو ملتی رہے میری اسی طرح کی ویڈیو۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔